बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। यूनान के साथ बहिरा रूम में तनाज़ा, यूरोपीय यूनियन ने तुर्की पर पाबंदियों की धमकी दे दी। तुर्की और यूनान के दरमियान कशीदगी, मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी अपने F-16 तैयारे भेज दिए। कशीदगी और तनाज़ात के साए में हिंदुस्तान की रूस में चीन और पाकिस्तान के साथ फौजी मशकें। तुर्की इसराइल के लिए ईरान से बड़ा खतरा बन चुका है, मोसाद के सरबराह ने खबरदार कर दिया। पाक बहरी और बरतानवी रॉयल नेवी की बहिरा अरब में मुश्तरका मशकें। नई दिल्ली फसादात, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने मोदी सरकार को बेनकाब कर दिया। अरब इत्तेहादी फौज ने हौसी बागियों का एक और हमला नाकाम बना दिया। पुलवामा हमला 1.5 साल गुजर जाने के बाद भारतीय हुकूमत ने एक बार फिर पाकिस्तान पर बड़ा इल्जाम आयद कर दिया। जापानी वजीर आजम की सेहत बिगड़ गई, वजारत उज़्मा से इस्तीफा दे दिया। ईरान को हथियारों के हसूल की इजाजत हरगिज नहीं देंगे, अमेरिका ने एक बार फिर बड़ा ऐलान कर दिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। यूनान के साथ बहिरा रूम में तनाज़े पर यूरोपीय यूनियन ने तुर्की पर पाबंदियों की धमकी दे दी। यूनान ने इतराज किया है कि तुर्की मशरकी बहिरा रूम में गैस के ज़खायर की तलाश कर रहा है। सरबराह यूरोपीय यूनियन खारजा अमूर जोसेफ ने कहा है कि बहिरा रूम तनाज़ा से जुड़ी तुर्क शख्सियात और बहरी जहाज़ों पर पाबंदियां लगाई जा सकती हैं। तुर्की को यूरोपीय बंदरगाहों के इस्तेमाल से भी रोका जा सकता है। जोसेफ बोरेल का कहना था कि तुर्की पर पाबंदियां लगाने के लिए 24 सितंबर के यूरोपीय यूनियन के सरबराह इजलास में बात की जाएगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत ने मकबूजा कश्मीर की हैसियत से मुतल्लिक आर्टिकल का खात्मा करके इसे अपनी रियासत बनाया और पाकिस्तान के साथ कशीदगी को हवा दी। तो मुत्तहिदा अरब अमारात ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को बुलाकर मुल्क के आला अज़ा से नवाजा। इसके बाद मुत्तहिदा अरब अमारात ने फ़लस्तीन के मुकाबले में इसराइल के साथ बाकायदा ताल्लुकात कायम करने का मुआहदा किया और अब दोनों मुल्कों में पहली बार बराह रास्त परवाजें चलाने जा रहे हैं। और अब आया सूफिया और एक और क्लास को मस्जिद में तब्दील करने के मामले पर तुर्की और यूनान के दरमियान कशीदगी बढ़ी है। तो मुत्तहिदा अरब अमारात ने यूनानी फौज के साथ मुश्तरका फौजी मशकों के लिए अपने 4 F-16 तैयारे भिजवा दिए हैं। मिडल ईस्ट के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात और यूनान की ये मुश्तरका जंगी मशकें यूनान के जजीरे क्रेटी में होने जा रही है। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता माह तुर्की ने फौजी बहरी पेड़ों की निगरानी में तेल और गैस की तलाश के लिए एक जहाज समुद्री हदूद में रवाना किया था, जिस पर हमला कर दिया गया। तुर्की के मुताबिक ये हमला यूनानी फौज ने किया, लेकिन यूनान की तरफ से इसकी तरदीद कर दी गई। इस वाक़े के बाद तुर्की और यूनान के दरमियान कशीदगी मजीद बढ़ती जा रही है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता दिनों संडे मैगजीन ने अपनी एक रिपोर्ट में इंकशाफ किया था कि इसराइल खित्ते में तुर्की का जोर तोड़ने और इसे कमजोर करने के लिए मिस्र, मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के साथ मिलकर काम कर रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कशीदगी और तनाज़ात के साए में हिंदुस्तान की रूस में चीन और पाकिस्तान के साथ फौजी मशकें। इतलात के मुताबिक एक तरफ चीन से जारी फौजी टकराव और पाकिस्तान की सरहदी जारहियत के दरमियान हिंदुस्तानी फौज आइंदा माह रूस के ज़ेरे एहतमाम कसीरुल मुल्की फौजी मशकों में चीन और पाकिस्तान के फौजियों के साथ हिस्सा लेगी। जबकि ये जंगी मशकें 15 था 26 सितंबर जनूबी रूस में मुनक्किद की जा रही हैं। हिंदुस्तान के 3 मुसल्लह अफवाज के तकरीबन 200 अफसरान और सिपाही इन मशकों में हिस्सा लेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्की इसराइल के लिए ईरान से बड़ा खतरा बन चुका है। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद के सरबराह ने कहा है कि तुर्की इसराइल के लिए ईरान से भी बड़ा खतरा है। ईरान की ताकत आर्जी है, जबकि असल खतरा तुर्की से है।
خبرساں ادارے کے مطابق موساد کے سربراہ نے یہ تبصرہ مصر، عرب امارات اور سعودی عرب کے اہم ہم منصب سے بات چیت کے دوران کیا۔ موساد کے سربراہ کا کہنا تھا کہ ایران ایک وجودی خطرہ نہیں ہے اور اس پر آسانی کے ساتھ قابو پایا جا سکتا ہے۔ موساد کا مزید کہنا تھا کہ ترکی نے زبردستی کی سفارتکاری کی ہے، تاہم ایسٹرن بحیرہ روم میں حکمت عملی کے استحکام کے لیے منفرد قسم کا چیلنج ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاک بحریہ اور برطانوی رائل نیوی کی مشترکہ بحری مشقیں شروع ہو گئی۔ مشقوں میں پاک بحریہ کے جہاز پی این ایس ذوالفقار، سیف، دہشت اور پاک فضائیہ کے JF-17 تھنڈر لڑاکا طیارے بھی شامل ہیں۔ مشقوں کا انعقاد شمالی بحیرہ عرب اور عدن میں کیا گیا ہے۔ ترجمان بحریہ کے مطابق پاک بحریہ اور برطانوی رائل نیوی کی مشترکہ بحری مشقیں جاری ہیں۔ مشقوں کا انعقاد شمالی بحیرہ عرب اور عدن میں کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں انسانی حقوق کی عالمی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اپنی تازہ رپورٹ میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور ان کی سرکار کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق نئی دہلی میں فسادات پر ایمنسٹی انٹرنیشنل کی تازہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نئی دہلی پولیس نے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کی۔ بھارت کے مسلمان بدترین صورتحال سے دوچار رہے۔ رپورٹ کے مطابق نئی دہلی فسادات میں مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ ہندوؤں کے مقابلے مسلمانوں کو 3 گنا زیادہ نقصان پہنچا۔ نئی دہلی فسادات میں مسلمانوں کو جانی و مالی نقصان کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں عرب اتحادی فورسز نے ایک بار پھر یمن سے اڑنے والے حوثی باغیوں کا ڈرون طیارہ مار گرایا۔ عرب رپورٹ کے مطابق یمن کے باغی دہشت گرد ڈرون طیارے کے ذریعے سعودی عرب کو مسلسل نشانہ بنا رہے ہیں، لیکن عرب اتحادی فورسز نے اپنے دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملا دیے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اتحادی فوج کے ترجمان ترکی المالکی کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے جنوبی حصے میں ڈرون کو فضا میں ہی تباہ کر دیا گیا، جس کے باعث علاقہ دہشت گردوں کے حملے سے بچ گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی حکومت کی جانب سے الزام عائد کیا گیا ہے کہ پلوامہ حملے کے ذمہ داران پاکستان میں موجود ہیں۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان نے ایک نیوز کانفرنس کے دوران بتایا ہے کہ پلوامہ حملے کی چارج شیٹ 1.5 سال بعد جاری کر دی گئی ہے۔ یہ چارج شیٹ دہشت گردی اور سنگین جرائم کرنے والے مجرموں کو قانون کے دائرے میں لانے کے لیے داخل کی گئی ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ ہمارا مقصد صرف بیان یا نوٹیفکیشن جاری کرنا نہیں ہے، بلکہ مجرموں کو قانون اور انصاف کے دائرے میں لانا ہے۔ جبکہ بھارتی دفتر خارجہ نے الزام عائد کیا ہے کہ پلوامہ حملے کے ذمہ دار پاکستان میں ہیں، لیکن پاکستان ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جاپان کے وزیر اعظم شنزو آبے نے بگڑتی صحت کے باعث عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ 65 سالہ شنزو آبے نے استعفیٰ دیتے ہوئے کہا ہے کہ صحت کے مسائل کے سبب اہم ذمہ داری اٹھانے سے قاصر ہوں۔ شنزو آبے 7 سال 8 ماہ تک جاپان کے وزیر اعظم رہے اور انہیں جاپان کی تاریخ کا سب سے زیادہ مدت تک وزیر اعظم رہنے کا اعزاز حاصل ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں اقوام متحدہ میں امریکہ کی خاتون مندوب کیلی کرافٹ نے کہا ہے کہ ان کا ملک ایران کو ہتھیاروں کے حصول کی اجازت ہرگز نہیں دے گا۔ العربیہ نیوز چینل کے ساتھ انٹرویو میں کیلی کرافٹ نے کہا ہے کہ ایران ہتھیاروں کو دہشت گردی کے واسطے استعمال کرتا ہے، لہذا اس کا ہتھیار حاصل کرنا بدترین امر ہے۔ انہوں نے سلامتی کونسل پر زور دیا ہے کہ وہ اس سلسلے میں قانونی اقدامات کے نفاذ کی ذمہ داری پوری کرے۔ کیلی کرافٹ کے مطابق جو ملک بھی ایران کو ہتھیاروں کے حصول سے روکنے کے حق میں ووٹ نہیں دے گا، وہ دنیا میں دہشت گردی کی اول نمبر ذمہ دار ریاست ایران کی سرپرستی میں حصے دار ہوگا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔